बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं राना खालिद कमर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ राइज़ टीवी से। नाजरीन, जैसा कि मैंने कल के व्लॉग में ये कहा था कि हम ये 2-3 दिन जो है वो इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के हवाले से ही आपके सामने हाज़िर होंगे, तो नए व्लॉग के साथ भी मैं हाज़िर हूँ। नए व्लॉग में भी बात वही है, सिर्फ थोड़ी से इसमें जो तकलीफ़ वाली बात ये है कि वो हमारे जो मादरे इल्मी है, मेरे जैसे जो लोग जहाँ से पढ़े और मेरी तो औकात ही कोई नहीं है, बहुत बड़े बड़े लोग जो हैं वहाँ से पढ़े, तो उसको बदनाम करने वाला माफिया मुतहर्रिक है और अभी तक अपने बचाव के लिए कोशिशें कर रहा है। जैसा कि मैंने बताया था अपने कल के व्लॉग में भी ये बताया कि जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट तैयार हो गई है। जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट में वो जो 5500 वीडियोस की जो कहानी थी वो झूठी करार पा चुकी है, वहाँ उसका कोई वजूद नहीं है। वो मकामी पुलिस वो भी ये अपना एतराफ़ कर चुकी है अदालत में भी, और जुडिशल कमीशन के सामने भी कोई ऐसी बात नहीं है। और वो जो यूट्यूबर जो फुदक पे के वहाँ पे व्यूअरशिप लेने के लिए इल्ज़ामात लगा रहे थे, वो भी मुकर गए हैं और वहाँ उन्होंने ये एतराफ़ किया है। इकरार उल हसन जैसा 3rd क्लास जो एक्टर है, उसने अभी मुझे दोस्त बता रहे थे कि उन्होंने अभी ट्वीट किया है और ट्वीट में ये कहा है कि जी मुझे तो बुलाया ही नहीं गया, हालांकि उनको समन किया गया। उनकी जगह पे ARY के जो मकामी नुमाइंदे हैं वो वहाँ पे पेश हुए। इकरार की तरफ से उन्होंने कहा कि जी हमारे पास कोई सबूत नहीं है, हमें किसी ने बताया था, हमने कह दिया कि जी वो 5500 वीडियो निकल आई, 7000 वीडियो निकल आई, ऐसी तो कोई बात ही नहीं है। हमने तो फ़लाँ ने कहा, तो फ़लाँ की सुनाई बात जो है वो हमने आगे बढ़ा दी। तो नाज़रीन, ये जो ऐसे जो ज़ालिम लोग थे, इनको काफ़िर किरदार तक पहुंचाना इदारों की ज़िम्मेदारी है। इदारे क्या रोल प्ले करते हैं वो तो हम देख चुके। DPO बहावलपुर का किरदार इंतहाई नेगेटिव और ज़ातियात पे उतरे हुए थे। वो उन्होंने जिस अंदाज़ में इस केस को ख़राब किया और अपने स्टाफ के ज़रिए उस यूट्यूबर को जो है वो चीज़ें मुहैया करना और इस जो है यूनिवर्सिटी को गंदा करने में उसका जो है यूनिवर्सिटी के असातिज़ा, उसके स्टूडेंट्स और ख़ास तौर पर वहाँ पढ़ने वाली बच्चियों के करैक्टर के ऊपर जो है ना वो उंगली उठाना, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सारी DPO साहब के इशारों पे होती रही। लेकिन अभी तक अफसोस इस बात का है कि निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब और IG पंजाब वो अभी तक खामोश हैं। वरना तो छोटा सा कोई काम हो जाए तो 1 मिनट में जो है वो SHO भी उड़ जाते हैं और DPO भी उड़ जाते हैं, RPO भी उड़ जाते हैं, इवन जो है ना CCPO जैसे लोग भी जो है ना एडिशनल IG लेवल के वो भी मुअत्तल भी हो जाते हैं और अपने ओहदों से हट जाते हैं। लेकिन इस मामले में सैयद अब्बास शाह के मामले में, DPO बहावलपुर के मामले में अभी तक उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगी, अभी तक उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये सिर्फ अब ये बहाना ये बनाया जा रहा है कि जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट हम तक पहुंचेगी तो फिर जो है ना वो इसके ऊपर एक्शन लेंगे। जनाब निगरान वज़ीर आला साहब, आपके पास 6 रिपोर्टें आ चुकी हैं और हर रिपोर्ट में इवन आपकी पुलिस की रिपोर्ट में भी DPO जो है ना कसूरवार करार पा चुके हैं। फिर किस चीज़ का इंतज़ार है? जुडिशल कमीशन का आपकी ख्वाहिश थी, आपके ख़ास आदमी जो है ना वो आपकी पार्टी के या जिस पार्टी के साथ आपका ताल्लुक़ है या पार्टी के लीडरों के साथ आपका ताल्लुक़ रिश्तेदारी है, तारिक बशीर चीमा के लिए की ख्वाहिश पे जो है ना वो आपने जुडिशल कमीशन बनाया। जनाब अली, जुडिशल कमीशन 5 दिन इंतज़ार करता रहा है कि कोई सबूत मिल जाएं और उन सबूत तो नहीं मिले। लेकिन जिस दिन वो उन्होंने अपनी फंडिंग जो है ना वो देनी थी या उन्होंने क्लोज़ करनी थी रिपोर्ट, उसी दिन DPO साहब के हुक्म पर CIA पुलिस ने वहाँ पे छापा मारा है। मतलब ख़वातीन के हॉस्टल में छापा मारा, ख़वातीन को जो है हरासा किया, उनसे मोबाइल लिए, उनके गन पॉइंट के ऊपर या समझे कि उनको मजबूर करके उनके पासवर्ड जो है ना वो लिए और कोशिश की कि कुछ चीज़ें रिकवर हो जाएं, लेकिन कुछ नहीं मिला जनाब अली।
تو اب جب یہ ساری چیزیں ہو چکیں، یہاں لاہور جیسے شہر میں اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہوتا تو اب تک جو ہے وہ میڈیا نے بھی چیخ چیخ کے گلے پھاڑ پھاڑ کے اور اسکرینوں میں لال ہو کے جو ہے نا وہ اپنا کردار ادا کرنا تھا. تو کیا بہاولپور جو ہے وہاں انسان نہیں رہتے، وہاں بچے نہیں پڑھتے، وہاں تعلیمی ادارے نہیں ہیں جن کے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہوا، اور آپ جو ہے نا آپ کے کانوں تک جوں تک نہیں رہیں گی. 6 رپورٹیں آپ دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں. 7ویں رپورٹ کا انتظار ہے. 7ویں رپورٹ بھی آپ تک پہنچ گئی ہے. آج 7ویں رپورٹ بھی آپ تک پہنچ گئی ہے، اور 7ویں رپورٹ میں بھی جوڈیشل کمیشن والی رپورٹ میں بھی جو ہے نا وہ ڈی پی او ذمہ دار قرار پا چکے ہیں کہ ڈی پی او کا اشارہ کے اوپر وہ ثاقب نامی لودھراں کا ایک 3rd کلاس یوٹیوبر جو ہے اس نے جا کے اس کے اوپر اسلامی یونیورسٹی کے اوپر اتنا جو ہے نا وہ الزامات لگا دیے، اور جب ثبوت دینے کا ٹائم آئے تو آئیں بائیں شائیں. اور اگلی بات یہ ہے کہ وہاں کا بہت بڑا ایک جو ہے نا وہ مولوی جمشید نام کا ڈی ایس پی انویسٹیگیشن ہے. ڈی ایس پی انویسٹیگیشن کے کریڈٹ پہ بہت سی چیزیں ہیں. کریڈٹ کا مطلب آپ سمجھیں کہ وہ بظاہر تو اس کی شکل و صورت تو بہت بڑے مولویوں والے، اس لیے اس نے نام کے ساتھ بھی جو ہے نا وہ مولوی لکھا ہے. کوئی معصوم لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ کیس ہے اس مولوی صاحب کے پاس لے جائیں. یہ بہت ایماندار ہیں، ان کے ایمانداری کے کارنامے بہت سے جو ہے نا وہ ہمارے علم میں ہیں. اور اس معاملے میں بھی ان کا نام بھی ہے اس رپورٹ میں، جناب نگران وزیر اعلیٰ صاحب. اس ایماندار جو مولوی بقول اس سسٹم کے بہت ایماندار مولوی کا نام بھی اس میں شامل ہے کہ وہ بھی ذمہ دار ہے. اس کی بہت سی جو ہے نا وہ رپورٹیں اس نے غلط رپورٹنگ کی ہے. ایس ایچ او بغداد جو ہیں وہ مقامی جو ایس ایچ او اسلامی یونیورسٹی کے قریب وہ بھی جو مقامی تھا نا وہ بھی قصوروار قرار پائے ہیں اسی رپورٹ کے تحت. کب کارروائی ہوگی جناب وزیر اعلیٰ؟ ہم اس انتظار میں ہیں کہ لاہور کی طرح بہاولپور کو بھی جو ہے اس پنجاب کا جو ہے وہ ایک ضلع، اس شہر، ایک علاقہ سمجھا جائے. یہاں ہونے والا ظلم جو ہے وہ بھی اتنا ہی ظلم ہوتا ہے جتنا بہاولپور میں ہوا ہے. تو اس کے اوپر کارروائی کب ہوگی؟ آپ اس کارروائی کو کریں تاکہ جو لوگ انگلیاں اٹھاتے رہے ہیں، آپ کارروائی کریں گے تو آئندہ کے لیے وہ لوگ جو ہے وہ اس ایسے حرکتوں سے باز آئیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وی سی ابھی تک جو ہے اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. وی سی ایکٹنگ بیس پہ جو ہیں چل رہے ہیں. جو بھی وی سی دینا ہے اس کو دیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جس وی سی کو ہٹانے کے لیے یا اس کو ایکسٹینشن دینے سے روکنے کے لیے اتنی عطر محبوب کہ اتنی بڑا سکینڈل بنایا گیا اس کو لائیں. ہم بھی بالکل یہ نہیں کہہ رہے. وہ آئیں گے تو میرٹ پہ بے شک ان کو لے آئیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن جو بھی دینا ہے اس یونیورسٹی کو مستقل بنیادوں پہ وی سی دیں تاکہ یہ روزانہ کی بنیاد پہ ہونے والے فیصلوں جس میں کوئی مستقل فیصلہ نہیں کرنے کی پاور ہوتی وہ نہ ہو. مستقل وی سی ہوگا تو وہ مستقبل کے لیے اور مستقل فیصلے کرے گا. تو میری یہ آپ سے درخواست ہے اور باقی جو ادارے ہیں ان سے بھی کہ اس طرح کا جب بھی کوئی معاملہ ہو تو خدا کے لیے میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے یہ کہتا ہوں کہ ان کو بھی اتنا ہی جو ہے نا وہ عزت احترام دیں جتنے آپ محترم ہیں. تو آج کے لیے ناظرین اتنا ہی. کل کے ویلاگ کے لیے میں حاضر ہوں گا انشاءاللہ.